ले जी प्यारे दोस्तों, एक और भाई का फाल्टा लगने के बाद फाइल रात को 3 बजे जब उन्होंने चेक किया तो पास हो गई है। और वो खुशियां मना रहे थे नाच नाच के, झूम झूम के। उनका क्या फाल्टा लगा था और कितने दिनों के बाद उनका जो है ना वो स्टेटस अपडेट हो गया। आप लोगों के साथ मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर की थी, एक बात शेयर की थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि एक भाई का जो है ना वो मसला बना था करैक्टर सर्टिफिकेट के अंदर। उनका नाम या उनके वालिद साहब का नाम शायद ई या आई का थोड़ा सा फ़र्क आ गया था, जिसकी वजह से उनको फाल्टा लगा दिया गया। तो उन्होंने उनसे मांगा कि भाई ये क्लियर करो। तो उन्होंने 10 दिन के अंदर, हर पाकिस्तान ले दे के 10 दिन के अंदर उन्होंने अपना करैक्टर सर्टिफिकेट बनवाया, ओपस्टल करवा के यहाँ पे जब जमा करवाया तो ठीक 15 या 20 दिन के अंदर अंदर उनकी फ़ाइल जो है ना रात को 3 बजे उन्होंने दोबारा चेक किया तो फेवरेबल हो चुकी थी। इसके पहले भी एक और मैंने आप लोगों के साथ बात शेयर की थी, जिसकी डबल फाइल का मसला था। वो भी हमारे दोस्त हैं, उनकी भी फ़ाइल 10 से 15 दिन के बाद, 20 दिन के अंदर अंदर उनकी भी फ़ाइल पास होगी, क्योंकि एक डबल फाइल थी, एक उन्होंने कैंसिल करवाई तो उसके बाद 10 से 15 दिन के बाद होगी। जितने भी लोगों का स्पेन के अंदर कोई फाल्टा लगता है, अगर उनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, किसी डॉक्यूमेंट्स का फाल्टा लगता है, तो वो जब आप डॉक्यूमेंट्स उनको प्रोवाइड कर देते हैं 10-15 दिन या मैक्सिमम 20 दिन के अंदर अंदर आप लोगों की वो फाइल क्लियर हो जाती है। फाल्टा आप उनको सेंड करते हैं जो मांगी है चीज़ उन्होंने, तो वो आप उनको देते हैं, तो उसके बाद बहुत जल्द आप लोगों का स्टेटस अपडेट हो जाता है और आप लोगों की फ़ाइल जो है ना वो पास हो जाती है। तो ये जनाब इस चीज़ की टेंशन नहीं लेनी। अगर किसी को फाल्टा आ जाता है तो इस चीज़ की टेंशन लेनी, वो आप क्लियर करें। इंशाल्लाह 10-15 दिन मैक्सिमम 20 दिन के अंदर आप लोगों को जो है ना नया स्टेटस मिलेगा, वो भी अच्छे वाला, फेवरेबल वाला। तो मज़ीद अगर किसी को किसी चीज़ का मसला है, कोई टेंशन परेशानी है, फाल्टा लगा हुआ है, तो भाई कमेंट के अंदर बताइएगा, हम आपको उस चीज़ का भी जवाब देंगे। स्पेन में पेपर जमा करवाने के बाद जिन लोगों का तासा आ जाता है, तो क्या उन लोगों की फ़ाइल बिल्कुल क्लियर है? और जिन लोगों का तासा नहीं आता, क्या उन लोगों की फ़ाइल में कोई मसला है? अगर आप लोगों ने तासा पे कर दिया है तो क्या 100% चांस है आप लोगों के पेपर मिल जाएंगे? और जिन लोगों का अभी तक तासा नहीं आया, क्या उन लोगों को फाल्टा लगेगा या उनको कोई मसला मसाइल बनेगा? ये सारी बातें जनाब मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर आपकी जो ये कंसेप्ट है ना, ये क्लियर करूँगा। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर तासा आ गया इसका मतलब है कि 100% आप लोगों के पेपर पास ही होने हैं, कोई मसला नहीं बनना। अगर किसी का नहीं आया तो उसको मसला बनेगा या उसका फाल्टा आएगा। इस तरह का कोई कंसेप्ट नहीं है, कोई सीन नहीं है, क्योंकि तासा एक गवर्नमेंट की फ़ीस होती है। आपके पेपर निकलें या ना निकलें, फाल्टा लगना है या नहीं लगना, ये लहदा बात है। इसका तासे के साथ कोई कंसेप्ट नहीं है। तासे का सिर्फ इतना है, आपने इनके पास पेपर अपने जमा करवाए, किसी किस्म की भी राय को जमा करवाते हैं, जो भी इनका वो तासा होता है, फ़ीस होती है, वो आपने जमा करवानी होती है, क्योंकि उसके बाद फिर इन्होंने उस फाइल के ऊपर नज़रसानी करनी होती है, देखनी होती है, उसको चेक करना होता है। अगर तो आपके सबूत सारा कुछ ठीक है, इनके कानून के मुताबिक सारा कुछ ठीक है, तो फिर आपको वो फेवरेबल कर देते हैं, आपके पेपर पास हो जाते हैं। लेकिन अगर आपकी फ़ाइल नहीं ठीक, आपके सबूत कोई कम है या नहीं ठीक, कम है, तो वो फाल्टा लगा देंगे कि भाई ये चीज़ हमें प्रोवाइड करो। अगर कोई मसला उनको लगता है कि 100% ये गलत है, तो वो आपके रिजेक्ट भी कर देते हैं। तो ये इसका लहदा सीन है। तासे के साथ ये कोई सीन नहीं है। तासा नहीं आया तो फाइल ख़राब है, तो मसला है। तासा आ गया तो फाइल 100% पास होनी है, इसका कोई सीन नहीं है। अलबत्ता जिन लोगों ने ओपन इमिग्रेशन के अंदर 5 महीने का सबूत जमा करवाए, अच्छे सबूत है, उनके पास ऑथेंटिक सबूत है, इंशाल्लाह उन लोगों को तासा भी आ जाएगा, उन लोगों के पेपर भी बन जाएंगे इंशाल्लाह। उन लोगों को इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि तासा नहीं आ रहा, तासा नहीं आ रहा, ये ना हमारा कोई फाल्टा लगा हो, ये ना हमारा कोई ना हमारी फ़ाइल नहीं क्लियर, इस तरह की कोई चीज़ नहीं। और ना इस तरह की कोई अपने आप को ज़हनी टेंशन बनाए हैं या अपने आप को ये सोचते हैं। मुझे पता है लोग ज़री बात है खुश होते हैं पेपर मिल रहे हैं, लेकिन फिर वो टेंशन ले रहते हैं। कभी कह रहे हैं नहीं नंबर नहीं आया, कभी किसी का मसला इंतराम इतने नहीं हो रहा, किसी का मसला जनाब मेरा तासा नहीं आ रहा। जैसे जैसे अगले स्टेप के ऊपर जाते हैं वैसे वैसे उनको और ज़्यादा टेंशन बनती रहती है, यार कोई मसला ना बने। ठीक है यार, ज़ाहिर बात है टेंशन होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा अपने माइंड को जो है ना ये टेंशन में ना डाला करें, फ्रेश रखें। इंशाल्लाह सबके पेपर पास हो जाएंगे, सबको मिलेंगे। इतनी बड़ी तो इसके अंदर कोई बात नहीं है। 5 महीने का सबूत है, जस्ट वो उन्होंने देखने हैं, आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड देखना है, वो आपका सारा क्लियर हुआ तो आपको सारे जो है ना जो आपके सारे काम है वो क्लियर हो जाएंगे, कोई मसला मसाइल आप लोगों को नहीं बनेगा। इसके बावजूद भी अगर किसी को मसला है, परेशानी है, टेंशन है, तो वो कमेंट के अंदर लिखिएगा। और जितने भी देखने वाले हैं दूसरे, वो कमेंट के अंदर अगर पढ़ते हैं तो कोई अगर किसी का जवाब आप दे सकते हैं तो लाजमी देना चाहिए। एक दूसरे की हेल्प भी हो जाती है। लोग एक दूसरे से पूछते हैं भाई तासा कब आया, आपका नीए नंबर कब आया, आपका एक्सपीरियंस नंबर कब आया, आपका इंतराम इतने कितने दिनों के बाद हुआ है। तो चलो एक दूसरे से पूछ के ज़रा दिल को तसल्ली हो जाती है, सुकून हो जाता है, यार फलाने बंदे का आया, मेरा भी आ जाएगा, फलाने बंदे का तासा अभी आया इतने दिनों बाद, मेरा भी आ जाएगा। तो ये एक दूसरे को बताने से थोड़ी दिल को तसल्ली हो जाती है, लोगों को सुकून हो जाता है।
اس کے علاوہ کوئی جو ہے نا اتنی سوچنے والی یا ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے. ویڈیو کو شیئر بھی کریے گا, کمنٹ کے اندر بھی اپنی رائے کا اظہار لازمی کریے. لو جی, پورے یورپی یونین کی پولیس کو اور زیادہ اختیارات دے دیے گئے ہیں. 12 جون سن 2026 کو یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا پورے یورپ کے اوپر, اور اس کے بعد پولیس کے پاس یہ اتنے اختیارات آ جائیں گے کہ پولیس گھروں کے اندر بھی چھاپے مار کے ان لوگوں کو پکڑے گی جن لوگوں کو ڈپورٹیشن کے جن لوگوں کے آرڈر ہوئے ہیں. ان لوگوں کو نکال کے ان لوگوں کو پھر وہاں بھیجے گی جہاں پہ ڈیٹینشن سینٹر بنے ہوئے ہیں, جو یورپی یونین کے باہر جتنے بھی کنٹری ہیں وہاں پر انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. وہاں پر بھیجے جائیں گے اور وہاں سے پھر ڈپورٹ کر کے ان کو اپنے کنٹری کے اندر واپس بھیجا جائے گا. تو پہلے اس طرح کا کام نہیں تھا, گھروں کے اندر چھاپے مار کے نہیں اٹھا سکتے تھے, لیکن اب گھروں کے اندر چھاپے مار کے یا کہیں سے بھی آپ کو پکڑ کے وہاں پہ ڈیٹینشن سینٹر کے پاس آپ کو مچایا جائے گا, وہاں پر آپ کو رکھا جائے گا, اس کے بعد آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. 12 جون سن 2026 کو یہ پورے یورپ کے اوپر اپلائی کر دیا جائے گا. اس کے بعد وہ تمام لوگ جن لوگوں نے اسائلم کیا ہوا ہے, اس کے بعد ان کی جو اپیلیں وہ ریجیکٹ ہو چکی ہیں, ان کے ڈپورٹیشن کا آرڈر آ چکا ہے, پھر وہ بھاگ نہیں سکتے. آپ جہاں بھی ان کو نظر آئیں گے, جہاں بھی پکڑے جائیں گے, گھروں کے اندر سے بھی پکڑ لیں گے آپ کو, کیمپوں سے بھی پکڑ لیں گے آپ کو, جہاں پہ بھی آپ ان کو نظر آئیں گے, اگر آپ کے ڈپورٹیشن کے آرڈر آئے ہوئے ہیں تو آپ کو پھر کہیں نہیں چھوڑیں گے, آپ کو پکڑ کے ڈپورٹ ہی کریں گے. تو وہ تمام لوگ جو اسائلم کا سوچ کے آئے ہوئے ہیں, وہ 12 جون سن 2026 کے بعد سوچنا بھی ان کے لیے منع ہے کہ آپ لوگوں نے یہ دماغ میں اپنے بھی نہیں لانا کہ بھائی میں نے اسائلم کروانی ہے, ورنہ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ خطرہ ہوگا. ہاں, وہ لوگ جو واقعی اس چیز کے مستحق ہیں, واقعی وہ اسائلم کے مستحق ہیں, ان کے اوپر ظلم ہوا ہے, زیادتی ہوئی ہے, وہ ان کی جان کو واقعی خطرہ ہے پاکستان کے اندر یا کسی کنٹری کے اندر, ان لوگوں کے لیے ابھی بھی راستہ کھلا ہے. لیکن وہ جو عام طور پر آتے ہیں, جو 99% لوگ ہیں, جو آ کے ڈنکیاں لگا کے آتے ہیں, آ کے اسائلم کر لیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ بھائی پاکستان میں غربت تھی, میں نے فلاں کی بیٹی کے ساتھ میرا چکر تھا تو میری جان کے وہ دشمن بن گئے. اس طرح کی باتیں یہاں پہ اب ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گی. صرف ان لوگوں کی ہوں گی جو واقعی کسی بارڈر کے اوپر رہتے ہیں, جنگی حالات کے اندر ہیں, ان کے اوپر واقعی کوئی ظلم ہوا ہے, کوئی سیاسی پارٹیاں ان کے خلاف ہیں, پولیس ان کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے, شیعہ سنی کا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے, مذہب کا مسئلہ ہے. اس طرح کے جو کیس ہوں گے نا, صرف وہی پاس ہوں گے جو اتھینٹک ہوں گے. یہ نہیں کہ ایسے ہی کہانی آپ نے سنا دی, پورا ثبوت جو ہے نا وہ دیکھیں گے. پھر وہ جہاں پہ آپ نے جا کے انٹرویو دینا ہوتا ہے, جا کے ان کو سٹوری سنانی ہوتی ہے, وہاں پہ بھی بھائی پورا سائیکالوجی انہوں نے پڑھی ہوتی ہے, ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں یا آپ سچ بول رہے ہیں. اگر ان کو لگے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں, آپ کی جو ہے نا وہ اسائلم ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اگر ان کو لگے آپ سچ بول رہے ہیں, اور ساتھ وہ ثبوت بھی دیکھتے ہیں, یہ نہیں کہ صرف آپ کی کہانی انہوں نے سننی ہے, ساتھ ثبوت دیکھنے ہیں, ڈاکومنٹس دیکھنے ہیں, ویڈیو ہو سکتی ہے, اخباروں کے اوپر اشتہارات ہو سکتے ہیں, بہت سارے ثبوت ہوتے ہیں جو وہاں پہ دکھانے پڑتے ہیں. تو وہ دکھانے کے بعد پھر وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اسائلم آپ کی پاس کرنی ہے یا نہیں کرنی. اس کے بعد بھی پھر اسائلم پاس اگر ہو جاتی ہے تو آپ پاکستان اب نہیں جا سکتے, یا جس کنٹری سے ہیں اپنے ہوم کنٹری آپ نہیں جا سکتے. اگر جانا ہے تو کوئی آپ نے اتھینٹک ریزن دینا ہے کہ جان کا خطرہ ہوتے ہوئے بھی آپ اپنے کنٹری کے اندر اگر جا رہے ہیں, تو وہ کون سی ایسی وجوہات ہے جس کی بنا پر آپ اپنی جان کے اوپر کھیل کے اپنے ملک جا رہے ہیں, کیونکہ آپ نے وہاں پہ لکھایا ہوا کہ میری جان کو خطرہ ہے, مجھے ٹینشن ہے, مجھے پریشانی ہے, میں وہاں پہ نہیں جا سکتا ورنہ مجھے مار دیں گے. تو دوبارہ اگر جا رہے ہو, پکڑے گئے ایئرپورٹ کے اوپر, پکڑے گئے واپسی آتے ہوئے یا جاتے ہوئے, یا جیسے بھی انہوں نے آپ کو پکڑ لیا, آپ کے پاسپورٹ کے اوپر اسٹیمپ وغیرہ لگی ہوئی ہے, تو اس کے بعد پھر آپ کے لیے ایکسپلین کرنا کافی مشکل ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں سوچنے کے بعد آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اسائلم بہتر ہے یا پھر اسپین آ کر 2 سال کی امپادرونہ میں کروا کے 2 سال کے بعد پیپر لینا بہتر ہے.